रोंडा बायरन द सीक्रेट की मुसन्निफा की जिंदगी काफी उतार चढ़ाव से गुजर रही थी। उनकी बाप के मौत के कुछ अरसा के बाद उनका बिजनेस कोलैप्स होने के दहाने पर था। उनकी जिंदगी के इस बुरे दौर में उनकी बेटी ने उन्हें एक किताब द साइंस ऑफ गेटिंग रिच बाय वॉलेस डी वॉटल्स की एक कॉपी बतौर तोहफा दी। इस किताब में मौजूद नजरियात उनकी सोच से बिल्कुल अलग थे, लेकिन वो इसके बारे में सोचना बंद ना कर सकीं। अगले कुछ महीनों में उन्होंने इस किताब के नजरियात का इत्तलाक अपनी जिंदगी पर शुरू किया, जिससे उनकी जिंदगी में बहुत सी मुस्बत इनफरादी और कारोबारी तब्दीलियां रोनुमा हुईं। इस यकीन के साथ कि उन्होंने कामयाबी के एक ऐसे राज को पा लिया है जिसे और तफसील के साथ बयान किया जाना चाहिए। इस मकसद के लिए उन्होंने एक फिल्म बनाने के बारे में सोचा। रोंडा कभी एक प्रोड्यूसर रह चुकी थी। उन्होंने अपने ताल्लुकात और फन का सहारा लिया। उन्होंने अमेरिका के सफर के लिए पैसे जमा किए और काम शुरू कर दिया। अपने अमेरिका के सफर के दौरान उन्होंने हर उस टीचर, राइटर या स्पीकर का इंटरव्यू लिया जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में कुछ जानता था। सिर्फ $3 मिलियन में बनी इस फिल्म को सिनेमा और टेलीविजन पे रिलीज की इजाजत नहीं मिली। ये मुश्किल भी उनके लिए एक नेमत साबित हुई। लोगों ने इसे इंटरनेट के जरिए देखा। इसकी डीवीडीज की सेल बहुत जोरों पर हुई। सिर्फ अमेरिका में ही इसकी 2 लाख के करीब कॉपीज फरोख्त हुई। हैरानी की बात तो ये है कि ये किताब सिर्फ फिल्म की कामयाबी या फायदा उठाने के लिए की गई मार्केटिंग का हिस्सा नहीं थी, बल्कि ये खुद एक पावरफुल टूल थी जो हकीकत में इसकी इतनी बड़ी फरोख्त का सबब बनी। ये किताब उन मुफक्किरों और लिखारियों के लिए एक तोहफा है जिन्होंने रोंडा को द सीक्रेट पर काम करने के लिए इंस्पायर किया। आइए जानते हैं कि ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन है क्या और ये काम कैसे करता है। जिस राज को मुसन्निफा ने पाया था वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन था। मुख्तसरन ये कानून ये कहता है कि वो चीज जिस पर आप सोचते हैं या फिर जिस पर आप फोकस करते हैं वो आपकी जिंदगी में हो जाता है। हम उन चीजों, लोगों या फिर सिचुएशंस को अट्रैक्ट करते हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी हमसे मुताबिकत रखती है। कायनात और इसके तमाम निजाम तवानाई हैं और तमाम तवानाइयां अलग अलग फ्रीक्वेंसीज पर वाइब्रेट करती हैं। इनफरादी तौर पर हर आदमी एक खास किस्म की फ्रीक्वेंसी पर वाइब्रेट कर रहा है जो एक बड़े एनर्जी फील्ड में एक छोटा एनर्जी फील्ड है। रोंडा के मुताबिक किसी इंसान का वाइब्रेशन का तयन उसकी सोच और एहसास से होता है और ये कुदरती तौर पर एक सिमिलर फ्रीक्वेंसी की तरफ अट्रैक्ट करता है। रोंडा के मुताबिक किसी इंसान का वाइब्रेशन का तयन उसकी सोच और एहसास से होता है और ये कुदरती तौर पर एक सिमिलर फ्रीक्वेंसी की तरफ अट्रैक्ट करता है। फर्ज कीजिए कि आप एक ट्रांसमिशन टावर हैं जो कायनात में महसूसात की फ्रीक्वेंसी को नशर कर रहा है। ये फ्रीक्वेंसीज वक्त और खला से परे हैं। अपनी सोच को बदलकर आप अपनी फ्रीक्वेंसी को बदल सकते हैं और आप हकीकत में एक ऐसे इंसान बन सकते हैं जो अपनी जिंदगी में मुस्बत लोगों और हालात को अट्रैक्ट करता है। दोस्तों, चाहे आप इस नजरिए से रजामंद हैं या नहीं, इस पर यकीन करें या ना करें, पर यह काम कर रहा है। इसके इत्तलाक पर आपको इंतहाई हैरान कुन मौके मैसर आएंगे। इस कुर्राए अर्ज पर दौलत की इंतहाई गैर मुनसिफाना तकसीम के पीछे भी यही राज कार फरमा है। अमीर लोग हमेशा मजीद दौलत के बारे में सोचते हैं। दूसरे अल्फाज में वो दौलत को समझते हैं और इसके अलावा उनके दिमाग में और कुछ भी नहीं होता। यहाँ तक कि वो लोग भी जो कारोबार में बहुत नुकसान उठाने के बाद अपनी दौलत को फिर से हासिल कर लेते हैं, और इसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि वो अपनी मौजूदा हालत के बावजूद अबंडेंस यानी दौलत की फरावानी पर फोकस करते हैं। अट्रैक्शन का ये कानून उन्हें उनकी डोमिनेंट सोच के मुताबिक नतीजा फराहम करता है। ये देखा गया है जब लोग फितरी तौर पर इस राज को पा लेते हैं तो उन्हें अपनी मनफी सोच के असर की फिक्र होती है। लेकिन इस किताब में शामिल एक मुबस्सिर माइकल बर्नार्ड बैकविथ के मुताबिक मुस्बत सोच कई बार मनफी सोच के मुकाबले में ज्यादा ताकतवर होती है। माइकल तजवीज करते हैं कि कायनात को यकीन दिलाएं कि आपकी मुस्बत सोच इंतहाई ताकतवर है और मनफी सोच कमजोर। उनका कहना है कि शुक्र है हमारी सोच के दरमियान एक एज गैप या बफर होता है जिसकी वजह से
ہمیشہ صحیح چیز ہم تک پہنچ جاتی ہے۔ اب آئیے اس قانون کے کریٹو پروسیس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ کن مراحل میں کام کرتا ہے؟ یہ اس قانون کے استعمال کا ایک خاص طریقہ ہے جس کی مدد سے ہم اپنی منچاہی چیز کو پا سکتے ہیں۔ اس کے 3 مراحل ہیں۔ پہلا مرحلہ ہے آسک، یعنی مانگنا۔ کائنات کو صاف صاف اپنی سوچ سے آگاہ کیجیے، اسے بتائیے کہ آپ کیا چاہتے ہیں۔ ایسا کیے بغیر کائنات آپ کی کوئی مدد نہیں کرے گی۔ کلیئرٹی آف تھاٹ از پاور، یہ ایک مشہور کہاوت ہے۔ مانگتے ہوئے اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ آپ جو بھی مانگیں وہ ایک دم کلیئر ہونا چاہیے۔ اپنے جسم سے مکسڈ وائبریشنز کبھی مت چھوڑیں، کیونکہ اکثر ہم کلیئرٹی کے ساتھ نہیں مانگتے، جس کی وجہ یہی مکسڈ وائبریشنز ہیں۔ یہ وائبریشنز کائنات کو بھی کنفیوز کرتی ہیں اور وہ سمجھ نہیں پاتی کہ آخر حقیقت میں ہم کیا چاہتے ہیں۔ دوسرا مرحلہ ہے بلیو، یعنی یقین۔ آپ یہ تصور کریں کہ جو آپ چاہتے ہیں وہ پہلے ہی آپ کے پاس موجود ہے۔ جی ہاں، یہ یقین بہت ضروری ہے، تبھی آپ کا ایمان مانگے جانے والی چیز پر پختہ ہوگا۔ تیسرا مرحلہ ہے ریسیو، یعنی حاصل کرنا۔ ایسا محسوس کریں، یہ سوچیں کہ جو آپ چاہتے ہیں وہ آپ کو مل رہا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ کسی بھی گول کو اچیو کرنے کے بعد ہمارے تاثرات بالکل تبدیل ہو جاتے ہیں۔ یہ ایک طرح سے ویژولائزیشن ہے، اچھا محسوس کرنے کے بعد ہی تبدیلی آئے گی۔ تو یہ ہوئے 3 مراحل: آسک، بلیو، ریسیو۔ رونڈا کا مزید کہنا ہے کہ کائنات کو اپنی مرضی سے آگاہ کرنا کسی کیٹالوگ سے آرڈر پلیس کرنے کے برابر ہے۔ آپ آرڈر پلیس کرتے ہیں اور پھر اس کی وصولی کے لیے بے صبری سے انتظار کرتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ کیٹالوگ میں آپ کی ضرورت کی ہر چیز موجود ہو، جبکہ زندگی کے کیٹالوگ میں ایسا کچھ بھی نہیں جو آپ کائنات سے نہیں مانگ سکتے، کیونکہ اس کا مینیو آپ خود ڈیسائیڈ کرتے ہیں۔ ایسا ہرگز مت سوچیں کہ یہ کیسے ہوگا، میں اتنا کیسے پا سکتا ہوں۔ اس کائنات میں ہر چیز ممکن ہے۔ آپ صرف اپنا مینیو ڈیسائیڈ کریں اور جو چاہیں مانگیں، اور یقین کریں کہ جو آپ چاہتے ہیں وہ آپ تک پہنچنے والا ہے۔ بلیو اور ریسیو کے تاثرات بہت ضروری ہیں۔ یہ یاد رکھیں کہ کائنات اپنی تخلیق میں کبھی تفریق نہیں کرتی۔ بڑھتی ہوئی گھاس پر نظر ڈالیے۔ اسی طرح جب آپ پرسکون ہوتے ہیں اور اپنی توقعات پر خوشی محسوس کرتے ہیں تو آپ اپنے من چاہے نتائج کو پانے کے لیے اپنے دماغ کو کلیئر میسج دیتے ہیں۔ میڈیٹیشن یا پھر لا آف اٹریکشن سے انسپائرڈ ایکشنز زیادہ اثر انگیز ہوتے ہیں۔ میڈیٹیٹ کرنا اچھی عادت ہے، پر لا آف اٹریکشن سے انسپائرڈ ایکشنز اس سے کہیں زیادہ اثر انگیز ہیں۔ اس جملے کو بار بار سنیے، آپ کی زندگی میں کلیئرٹی بہت ضروری ہے۔ سیلف ہیلپ ایکسپرٹ جیمز رے لا آف اٹریکشن کا موازنہ الادین کی کہانی سے کرتے ہیں۔ رے کا کہنا ہے کہ یہ کائنات ہمارا جینی ہے جو ہماری تمام خواہشات کو پورا کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ اپنے طور پر یہ کبھی نہیں جان سکتی کہ ہم کیا چاہتے ہیں۔ جب تک ہم اس سے کچھ مانگتے نہیں ہیں تب تک کائنات کو کلیئر نہیں ہوتا۔ ہم بار بار کہتے ہیں کلیئر رہیے، کلیئرٹی از پاور۔ کسی بھی سوچ کو آسانی سے ریسیو کرنے کے لیے ہمیں وہ کام کرنے چاہیے جو ہمیں ہمارے متوقع نتائج سے جوڑ سکیں۔ مثال کے طور پر، اگر آپ ایک نئی کار لینا چاہتے ہیں تو اس کی ایک ٹیسٹ ڈرائیو لیجئے۔ اگر آپ ایک خاص گھر چاہتے ہیں تو اس کا انسپیکشن کریں اور اسے اپنے گھر کی طرح ویژولائز کریں۔ اگر آپ اپنی خواہشات کو ویژولائز نہیں کرتے تو یہ آپ کی وائبریشن فیلڈ سے دور رہیں گے اور آپ انہیں کبھی اچیو نہیں کر پائیں گے۔ مصنفہ ایک ویژن بورڈ بنانے کا مشورہ دیتی ہیں۔ ایک بورڈ پر ان تمام چیزوں کی تصاویر کو پن کیجئے جنہیں آپ حقیقت میں چاہتے ہیں۔ یہ ایک انتہائی کارگر طریقہ ہے، دنیا میں لاکھوں لوگ اسے اپناتے ہیں۔ اگر آپ ایک اسٹوڈنٹ ہیں تو اپنی اسٹڈی ٹیبل کے آگے اس بورڈ کو لگا لیجئے۔ اگر آپ ایک بزنس چلاتے ہیں تو اپنے آفس کے اندر ایک ویژن بورڈ ضرور لگائیں اور ارادہ کیجئے کہ آخر آپ اپنے آپ کو کہاں دیکھنا چاہتے ہیں۔ یہ بورڈ آپ کی ویژولائزیشن کو مضبوط کرے گا اور آپ دیکھیں گے کہ حیران کن طور پر آپ کی زندگی میں ان سے جڑے مواقع پیدا ہوں گے۔ لا آف اٹریکشن کے مطابق جب آپ کسی چیز کو بہت اسٹرانگلی ویژولائز کرتے ہیں تو آپ کی تھاٹ سے کچھ وائبریشنز نکلتی ہیں۔ یہ وائبریشنز کسی مساوی تھاٹ والی وائبریشنز کی طرف اٹریکٹ ہوتی ہیں اور آپ کی زندگی میں ایسے ہی واقعات کا ظہور ہوتا ہے۔ یہی چیز غربت پر بھی لاگو ہوتی ہے۔
किसी मनफी सोच रखने वाली आदमी की वाइब्रेशन किसी दूसरी मनफी सोच वाले आदमी से मिलती हैं और यूं लोगों के हालात कभी नहीं बदलते। ये बहुत बड़ी वजह है कि अमीर मजीद अमीर और गरीब मजीद गरीब होता जा रहा है। इस कानून के इत्तलाक पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी दोनों पर होता है। एक दफा फिर बताया जाता है कि ये बोर्ड किसी वाजिया जगह पर आवेजा करें ताकि आपकी नजर बार बार इस पर पड़ती रहे। इसी तरह आस्क, बिलीव और रिसीव को प्रैक्टिस करते रहें। और हाँ, एक बहुत जरूरी बात, आपको हाउ या कैसे की झंझट में नहीं पड़ना। आपको ये जानने की कतन कोई जरूरत नहीं कि कायनात कैसे आपकी मनचाही ख्वाहिश को पूरा करेगी। आपका कायनात पर पूरा पूरा एतमाद होना चाहिए। चिकन सूप फॉर द सोल सीरीज के को क्रिएटर जैक कैनफील्ड इसकी बहुत अच्छी मिसाल देते हैं। अगर कोई शख्स कैलिफोर्निया से न्यूयॉर्क तक रात में गाड़ी चलाता है तो ये जरूरी नहीं कि वो कैलिफोर्निया के एक किनारे से न्यूयॉर्क के दूसरे किनारे को देखे। उसको सिर्फ हेडलाइट्स की जरूरत पड़ती है जो उसे उसके सामने की सिर्फ चंद फीट की सड़क ही दिखाए और वो सिर्फ उसकी मदद से दूसरी तरफ पहुंच जाएगा। जिंदगी का उसूल भी कुछ ऐसा ही है। अगर जिंदगी में आपको भरोसा होगा तो आपका रास्ता खुद ब खुद वाज़िया होगा। बहुत से लोग ये नहीं जानते कि उनकी ख्वाहिशात क्या हैं, क्योंकि वो लोग ये नहीं समझ पाते कि उन्हें ये कैसे मिल सकती हैं। अपनी ख्वाहिश पर हाउ या कैसे का सवाल या निशान लगाने के बाद वो कंफ्यूज हो जाते हैं और उनके अंदर मनफी सोच जन्म लेती है, जिसकी वजह से उनकी जिंदगी के गोल्स कभी वाजिया नहीं हो पाते। इन तमाम चीजों का आपस में गहरा ताल्लुक है। जब आप हमेशा कैसे के बारे में सोचते हैं तो आप कायनात को शक में मुब्तला कर देते हैं। आप मंजिल चुनिए, रास्ता खुद ब खुद जाहिर होगा। मशहूर राइटर बॉब डोली के मुताबिक कायनात आप और आपके ख्वाब के दरमियान के मुख्तसर और तेज तरीन रास्ते से वाकिफ है। रोंडा विजुअलाइजेशन की कॉन्सेप्ट की मजीद वजाहत करती हैं। ये कॉन्सेप्ट आपकी कायनात से मांगी ख्वाहिश को आपको विजुअलाइज करने को कहता है। दूसरे अल्फाज में ये आपको वो तासुरात महसूस करने के लिए कहता है जो आप अपने ख्वाब पूरा करने के बाद एक्सपीरियंस करेंगे। तारीख में बहुत से इन्वेंटर्स ने विजुअलाइजेशन का सहारा लिया है। राइट ब्रदर्स की मिसाल लीजिए। उन्होंने अपनी सोच में एक जहाज देखा और फिर ही उसे हकीकत में तैयार किया। विजुअलाइजेशन एक ऐसा आला है जो आपको हाउ या कैसे को भुलाकर यकीन रखने और रिसीव करने पर फोकस करने में मदद देता है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन का अपनी जिंदगी पर इत्तलाक करने के लिए आपको अपने फीलिंग गुड वाले वक्त को बढ़ाने की जरूरत है। अपने आसपास की चीजों से प्यार और शुक्रगुजारी की फीलिंग से आपकी जिंदगी में अच्छी सूरत हाल पैदा होती है। द मास्टर की सिस्टम के ऑथर चार्ल्स हेनल बताते हैं कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन प्यार का ही दूसरा नाम है। जब आप लगातार अपने ख्वाब से प्यार करने के बारे में सोचते हैं तो आपके मन चाहे ख्वाब पूरे होने लगते हैं। हमें एक खास वक्फे के बाद ये चेक कर लेना चाहिए कि हम कैसा महसूस कर रहे हैं, क्योंकि जब हम मनफी सोच रखते हैं तो हम उन सभी अच्छे नताइज को ब्लॉक कर देते हैं जो कायनात हम तक पहुंचाना चाहती है। आइए अब पैसे के राज से वाकफियत हासिल करते हैं। पैसे को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए आपको दौलत के बारे में सोचना चाहिए। बहुत से लोग नाकाफी होने पर ध्यान देते हैं। उनके दिमाग में सिर्फ कमी की ही फीलिंग रहती है। वो हमेशा सोचते हैं कि उनके पास नाकाफी है और ये उनके हालात में भी वाजिया होता है। आप जो भी पाना चाहते हैं उसका शॉर्टकट प्रेजेंट में खुशी को महसूस करना होता है। जाहिर है कि ये यकीन करना आसान नहीं है कि हमारे पास पहले ही सब कुछ मौजूद है, पर आपको इसकी आदत डालनी होगी। अमीर क्लास का कोर इमोशन फ्रीडम का होता है। वो अपने दिमाग में हमेशा लॉन्ग टर्म सोचते हैं। वो अपने दिमाग में फ्री रहते हैं। वो डरते नहीं, वो फॉल्ट्स को फाइंड नहीं करते। जब तक आप इन सब चीजों की आदत नहीं डाल लेते, आप एक रिच क्लास जैसा कभी नहीं सोच पाएंगे और फिर आप इस किस्म की वाइब्रेशंस ना पैदा करने के बायस बहुत से मौके भी खो देंगे। जब आप इस खुशी को महसूस करते हैं कि आपके पास पहले ही सब कुछ मौजूद है जो आप चाहते हैं, तो ये कायनात को जल्दी रिस्पॉन्ड करने पर मजबूर करती है। इस नुक्ते को समझने के लिए जैक एनफील्ड की जिंदगी का एक अहम वाकया सुने। जैक क्लेम स्टोन की दी हुई नसीहत याद करते हैं। स्टोन एक अजीम मोटिवेटर और बिजनेसमैन थे। स्टोन ने जैक से कहा, खुद के लिए एक इतना बड़ा गोल डिसाइड करो
جو کہ پورا ہونے پر تمہارے ہوش اڑا دے۔ اس وقت کینفیلڈ کی سالانہ آمدنی $8,000 تھی، اس لیے انہوں نے سوچا کہ ان کی تنخواہ فی سال $1,00,000 ہوگی۔ انہوں نے اپنے بستر کے بالکل اوپر چھت پر $1,00,000 کا چیک پیسٹ کر دیا اور ہر دن وہ اس چیک کو ویژولائز کرتے رہے۔ 1 ماہ تک کچھ بھی نہ ہوا۔ اس کے بعد انہوں نے ایک کتاب پبلش کی اور حساب لگانے لگے کہ اگر اس کتاب کی فروخت ایک خاص تعداد میں ہوتی ہے تو وہ اپنے گول کو اچیو کر سکتے ہیں۔ ایک سپر مارکیٹ میں انہوں نے ایک مشہور میگزین دیکھی اور انہوں نے اس میں اپنی کتاب فیچر کرانے کے بارے میں سوچا۔ کچھ ہفتے بعد انہوں نے ایک لیکچر دیا اور بعد میں ایک خاتون سے ملاقات کی جو اس میگزین میں لکھتی تھی۔ اس خاتون نے اس میگزین میں ان کی کتاب پر ایک آرٹیکل لکھا جس کی مدد سے کتاب خوب فروخت ہوئی۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کینفیلڈ نے اپنا گول اچیو کیا؟ نہیں، اس سال انہوں نے $92,327 کی کمائی کی، لیکن یہ ان کے مقصد کے کافی قریب تھا۔ اس کے بعد ان کی بیوی نے اسی پروسیس یعنی مارکیٹنگ کو بڑے پیمانے پر کرنے کا کہا۔ ٹھیک اسی سال کینفیلڈ کو اپنے پہلے پبلشر سے $1 ملین یعنی $10,00,000 کا پہلا چیک موصول ہوا۔ اس کتاب کے اندر لا آف اٹریکشن کی وضاحت مزید کئی طریقوں سے کی گئی ہے۔ رونڈا ایک ایسے آدمی کی مثال بھی دیتی ہیں جو اپنی زندگی میں رومانس کا خواہش مند تھا۔ اس کے گھر میں ایسی خواتین کی تصویریں لگی تھیں جو سامنے دیکھنے کی بجائے ادھر ادھر دیکھ رہی تھیں۔ اس انسان نے لا آف اٹریکشن کو سمجھنے کے لیے اپنے گھر میں ایک لونگ ریلیشن شپ کی پینٹنگ کو آویزاں کیا۔ جلد ہی اسے اس کی لائف پارٹنر مل گئی۔ یہ کوئی اتفاق یا جادو نہیں۔ اگر لا آف اٹریکشن کا استعمال صحیح انداز میں کیا جائے تو یہ واقعی اثر انگیز ہوتا ہے۔ آپ کے عوامل آپ کی خواہش کے حساب سے ہی ہونے چاہیے۔ ایک اور واقعہ سنیں۔ آتھر کی بہن امریکہ شفٹ ہونا چاہتی تھی لیکن وہ کوئی فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی۔ آخر ایک دن انہوں نے اپنے گھر کے تمام سامان بیچا اور کپڑوں کے کچھ بیگز تیار کیے۔ ٹھیک 1 ماہ کے بعد انہوں نے خود کو امریکہ میں پایا۔ یہ تمام مثالیں اس حقیقت کی وضاحت کرتی ہیں کہ اگر آپ لا آف اٹریکشن پر یقین رکھیں گے تو یہ ضرور کام کرے گا۔ یہ قانون آپ کی صحت پر بھی کام کرتا ہے۔ اپنے ہیلنگ پروسیس کے دوران آپ کو اپنے اطراف مثبت سوچ بکھیرنی ہوگی۔ رونڈا کا ماننا ہے کہ ہمارے جسم میں کوئی بھی بیماری تبھی تک رہتی ہے جب تک کہ وہ آپ کے ذہن میں رہتی ہے۔ بیماری پر فوکس کرنے کی بجائے صحت پر فوکس کریں، کیونکہ بیماری پر فوکس کرنے سے منفی توانائی پیدا ہوتی ہے۔ خود کو اچھا محسوس کروانے کے لیے ٹاپک چینج کر دیجئے۔ اپنی بیماری پر زیادہ بات مت کریں۔ اگر آپ کے پاس سوائن فلو پھیل رہا ہے تو آپ اس پر زیادہ ڈسکشن مت کیجیے۔ اس کے ڈر سے بھی آپ اس وائبریشن کو اٹریکٹ کر سکتے ہیں۔ کسی بڑی بیماری کا علاج پمپل ٹھیک کرنے کے مترادف ہے۔ دھیان ہٹا کر آپ چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی بیماری بھی دور کر سکتے ہیں۔ یقین کیجیے، زندگی میں کچھ بھی ناممکن نہیں۔ ہمارا ساتھ آخر تک نبھانے کا شکریہ۔ آپ یہاں تک پہنچنے پر ایک امپورٹنٹ ٹپ ڈیزرو کرتے ہیں اور وہ ہے ایکٹ آف گریٹیٹیوڈ یا شکر گزاری کی سوچ۔ اگر آپ کتاب دی سیکرٹ کی نالج میں سے کوئی ایک اصول اپنانا چاہتے ہیں تو یہ بہترین انتخاب ہے۔ صبح اٹھنے کے بعد رات کو سونے تک اس واحد خدائے مطلق کے شکر گزار رہیے۔ اس کتاب کی مکمل آڈیو بکس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں دیا جا رہا ہے۔ اگر آپ لا آف اٹریکشن کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو مکمل آڈیو بک ضرور سنیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔